बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की इस वीडियो में सबसे पहले मैं उन तमाम बच्चों को और वालिदैन और टीचर्स को मुबारकबाद पेश करती हूँ कि जिनके बच्चों ने मैट्रिक एग्ज़ाम में पोजीशन हासिल की। और इसके साथ साथ मैं उन बच्चों को ये बात कहती हूँ कि आपने आइंदा भी इसी तरह मेहनत करनी है और ज़िंदगी के तमाम मैदानों में कामयाबी हासिल करनी है। ना सिर्फ ये कि आपने खुद के लिए एक अच्छा शहरी साबित होना है, बल्कि इसके साथ साथ आपने एक माशरे के लिए भी एक प्रोडक्टिव पर्सन के तौर पर उभरना है। और इसके साथ साथ जो बाकी बच्चे हैं, मैं उनको भी ये बात कहूँगी कि आप भी इतनी मेहनत करें कि आप भी ज़िंदगी में इसी तरह कामयाबी हासिल करें और पोजीशंस ले सकें। अब मैं इस मुल्क की जो कोरोना के हवाले से सूरत हाल है उसको डिस्कस करूँगी कि इस वक्त जो पिछले 24 घंटों के दौरान हमारे यहाँ जो कोरोना के केसेस हुए हैं वो 734 हुए हैं। और जैसा कि आपको पता है कि 9th और इससे जो आगे की क्लासेस हैं उनकी तालीम जो है इस वक्त वो बड़ी कामयाबी के साथ जारी है। इसके लिए हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। लेकिन इसके साथ साथ हमने ये भी देखा है कि अक्सर इलाकों में टीचर्स में और इसके साथ साथ बच्चों में कोविड-19 के केसेस जो हैं वो ज़ाहिर हो रहे हैं। जैसा कि अगर हम सूबा बलूचिस्तान की बात करें तो वहाँ पर कोयटा, कलात, ज़ोब और इसके साथ साथ कुछ और वहाँ के इलाके हैं जहाँ पर बच्चों में और इसके साथ साथ टीचर्स में कोविड-19 के जो असरात हैं वो ज़ाहिर हुए हैं और वहाँ के अक्सर स्कूलों को सील कर दिया गया है। और अगर हम पंजाब की बात करें तो पंजाब में गुजरांवाला में पिछले 24 घंटों के दौरान एक स्कूल ऐसा है कि जहाँ पर बच्चों में कोविड-19 के सिम्टम्स जो हैं वो नज़र आए हैं, लिहाजा उस स्कूल को सील कर दिया गया है। इसके साथ साथ जो ननकाना साहब है वहाँ के भी 1 या 2 स्कूल ऐसे नज़र आए हैं कि जहाँ पर बच्चों में और टीचर्स में कोविड-19 के सिम्टम्स जो हैं नज़र आए हैं और वहाँ पर स्कूल को सील कर दिया गया है। लिहाजा इस सिलसिले में बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है, क्योंकि ये जो बीमारी है अभी ख़त्म नहीं हुई। लिहाजा हमें बहुत ज़्यादा एहतियात करनी है। हमें पेरेंट्स की हैसियत से बच्चों को मास्क लगाकर स्कूल भेजना है और इसके साथ साथ स्कूल में टीचर्स और हेड टीचर जो हैं वो भी इस बात को यकीनी बनाएं कि बच्चों का सोशल डिस्टेंस जो है वो बरकरार रहे और इसके साथ साथ बच्चे जो हैं वो अपनी पढ़ाई भी जारी रख सकें। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ 4th क्लास का जो स्मार्ट सिलेबस है उसको डिस्कस करूँगी। सबसे पहले हम उर्दू को देखते हैं। उर्दू में ये टॉपिक्स आपने बच्चों को पढ़ाने हैं। आओ पढ़ना सीखें। हमद, नात, खिदमतगार कौन, परचम की कहानी, नानी की ज़ुबानी, टूट पटूट की कहानी और ये नज़म है। यौम आज़ादी, परिंदे की फरियाद, ये भी नज़म है। खलीफा की दानिशमंदी, मीनार पाकिस्तान, मेजर अजीज़ भट्टी शहीद, सोनी धरती, नज़म है। अम्मी डॉक्टर क्यों बनी और एहसन की ईद। आपने देखा कि उर्दू में जहाँ एक तरफ कहानियाँ बच्चों को पढ़ाई जा रही हैं तो वहीं पर जो नज़म है वो भी बच्चों को पढ़ाई जाती है, क्योंकि जो नज़म है उसके ज़रिए बच्चे जो हैं वो पढ़ाई में दिलचस्पी लेते हैं और बड़ी रवानी के साथ जो उर्दू है उसको पढ़ते हैं, क्योंकि जब वो जिस चीज़ में भी दिलचस्पी लेंगे तो उसको वो ज़्यादा शौक़ के साथ सीखते भी हैं और वो इल्म जो होता है वो ज़्यादा देर पा भी होता है। लिहाजा कोशिश करें कि आप बच्चों को नज़मों को रोल प्ले के ज़रिए पढ़ाएं ताकि बच्चों के लिए वो जो तालीम है वो ज़्यादा मौसर और कारगर साबित हो। और अगर हम इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में आपने ये टॉपिक्स बच्चों को पढ़ाने हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काइंडनेस, द सिल्वर निटिंग नीडल्स, रज़ाज़ ट्रिप टू पाकिस्तान, सेलिब्रेटिंग ईद उल अज़हा, राशिद मिन्हास, हेल्पिंग अदर्स विल हेल्प यू। आपने इंग्लिश में ये टॉपिक्स जो हैं बच्चों को पढ़ाने हैं। फिर आपने देखा कि जो मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स हैं वो आपस में इंटरलिंक हैं। इंग्लिश की अगर हम बात करें या उर्दू की बात करें, उनके जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो आपस में इंटरलिंक हैं। जैसा कि कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जिसमें कि हमें जो हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के बारे में कुछ मालूमात हासिल होती हैं और इसके साथ साथ जो कुछ मॉरल वैल्यूज़ जो हैं वो अगर हम बच्चे के अंदर पैदा करना चाहें तो उस हवाले से कुछ टॉपिक्स जो हैं वो डिस्कस किए जाते हैं। और इसके साथ साथ जो हमारे कौमी हीरोज़ हैं उनके बारे में मालूमात दी गई हैं। जैसे कि उर्दू में जो है वो मेजर अजीज़ भट्टी शहीद है और इंग्लिश में राशिद मिन्हास के बारे में है, ताकि बच्चे जो हैं वो
اپنے قومی ہیروز کی زندگیوں کے متعلق جان سکیں اور جو خصوصیات ان کی ہیں وہ اپنی زندگی میں ان خصوصیات کو اپنا سکیں اور ان پر عمل کر سکیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے اندر حب الوطنی کا جذبہ جو ہے وہ پیدا ہو. اور اس کے ساتھ ساتھ جیسا کہ میں نے پہلے بات کی کہ اگر ہم بچے کے اندر کچھ ویلیوز، کچھ ایتھکس پیدا کرنا چاہیں تو اس حوالے سے بھی بہت سارے ٹاپکس ہیں. لہٰذا آپ نے ایز اے ٹیچر بچے کو اس طرح موٹیویٹ کرنا ہے کہ بچوں کے اندر یہ تمام کوالٹیز جو ہیں وہ پیدا ہو سکیں. اگر ہم ریاضی کی بات کریں تو ریاضی میں آپ نے بچوں کو یہ کانسیپٹ دینے ہیں. فرسٹ چیپٹر میں اعداد کے بارے میں آپ نے بچوں کو سوالات کروانے ہیں. سیکنڈ چیپٹر میں جمع اور تفریق کے سوالات ہوں گے. تھرڈ چیپٹر میں ضرب اور تقسیم کے سوالات ہوں گے. فورتھ چیپٹر میں اجزائے ضربی اور عاد کے سوالات ہوں گے. پانچویں باب میں قصور سے متعلقہ آپ نے بچوں کو کانسیپٹ دینا ہے. چھٹے باب میں قصور اشاریہ اور قصور کے بارے میں بتانا ہے. ساتویں چیپٹر میں پیمائش کا کانسیپٹ دینا ہے بچوں کو. آٹھواں چیپٹر جیومیٹری کا ہے. اور نائنتھ چیپٹر میں آپ نے بار گراف اور لائن گراف کے بارے میں بچوں کو کچھ معلومات دینی ہے اور اس سے متعلقہ سوالات جو ہیں وہ کروانے ہیں. ریاضی کے آپ نے جو بھی کانسیپٹ بچے کو دینے ہیں بچے اپنی روزمرہ زندگی میں انہیں استعمال کر کے اپنے مسائل کو حل کر سکیں. اور اگر ہم اسلامیت کی بات کریں تو اسلامیت میں جو بھی حفظ کا حصہ دیا گیا ہے وہ آپ نے مکمل کروانا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ترجمے کا حصہ بھی مکمل طور پر بچوں کو یاد کروانا ہے. حصہ عقائد کے بارے میں آپ نے بچوں کو پڑھانا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے مندرجہ ذیل جو ٹاپکس ہیں وہ بھی بچوں کو پڑھانے ہیں. اللہ تعالیٰ کے حقوق، نزول وحی، قریش کی مخالفت اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ثابت قدمی، معراج النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہجرت مدینہ، ایمانداری، سادگی، وقت کی پابندی، وطن اور اہل وطن سے محبت، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ ٹاپکس آپ نے بچوں کو اسلامیات کے سبجیکٹ میں پڑھانے ہیں. اور معاشرتی علوم کے سبجیکٹ میں آپ نے بچوں کو یہ ٹاپکس پڑھانے ہیں، جس میں کہ جو پہلا چیپٹر ہے وہ جغرافی کے بارے میں ہے، جس میں گلوب اور نقشے کی مہارتیں جو ہیں وہ بچے سیکھ پائیں گے. اور اس کے بعد جو ہمارا سیکنڈ چیپٹر ہے وہ ہماری تاریخ کے بارے میں ہے، یعنی کہ بچے جو ہے وہ اپنے ماضی سے متعلقہ جتنی بھی واقفیت ہے وہ سیکھ پائیں گے. انہیں پتہ لگے گا کہ ان کی تاریخ کیا ہے، اس تاریخ میں کون کون سے ان کے ہیروز تھے، یا تاریخ کے حوالے سے جو اہم معلومات ہیں ان کے بارے میں وہ جان سکیں گے. تیسرے چیپٹر میں وہ جانیں گے ہماری زمین اور اس کے لوگ، اس کے بارے میں وہ معلومات حاصل کریں گے. چوتھے چیپٹر میں حکومت، ہمارا نظام حکومت. پانچویں چیپٹر میں معاشیات، معاشی انتخاب، یعنی کہ وہ معاشی فیصلہ کیسے کر سکتے ہیں، کس طرح وہ اپنے جو وسائل ہیں جو کہ کم ہیں، اور دوسری طرف جو اگر ہم ضروریات اپنی کو دیکھیں تو وہ بہت زیادہ ہیں، تو وہ کس طرح اپنے کم وسائل کو اتنے اچھے اور عمدہ طریقے سے استعمال کریں کہ ان کی ضروریات جو ہیں وہ پوری ہو سکیں، اس بارے میں سیکھیں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو چھٹا چیپٹر ہے اس میں وہ اپنی ثقافت کے بارے میں سیکھیں گے، یعنی کہ ان کے علاقے کی رسم و رواج کیا ہے، عقائد کیا ہے، اقدار کیا ہے، زبان کیا ہے، مذہب کیا ہے، اور لوگوں کے رہنے کے طور طریقے کیا ہیں. اس بارے میں وہ معلومات حاصل کریں گے. اگر ہم سائنس کے سبجیکٹ کی بات کریں تو آپ نے سائنس میں یہ ٹاپکس بچوں کو پڑھانے ہیں، جس میں کہ پہلا چیپٹر اپنی پہچان کے بارے میں ہے. دوسرا چیپٹر جانداروں کی خصوصیات اور ضرورتیں. تیسرے چیپٹر میں خوراک اور صحت کے بارے میں بچے پڑھیں گے. چوتھے چیپٹر میں جاندار اور ان کا ماحول. پانچویں چیپٹر میں مادہ اور اس کی حالتیں. چھٹے چیپٹر میں پڑھیں گے درجہ حرارت اور اس کی پیمائش. اور ساتویں چیپٹر میں بچے جو ہیں وہ قوت اور مشینیں کے کانسیپٹ کے بارے میں معلومات حاصل کر پائیں گے. آٹھویں چیپٹر میں آپ نے بچوں کو پڑھانا ہے آواز کا تعارف. اور نائنتھ چیپٹر میں آپ نے بچوں کو بجلی اور مقناطیسیت کے بارے میں پڑھانا ہے. 10ویں چیپٹر میں آپ نے بچوں کو زمین کی حرکات کے بارے میں پڑھانا ہے. سائنس میں کوشش کریں کہ آپ یہ ان ٹاپکس سے متعلقہ بچوں کو آبزرو کرنے دیں زیادہ سے زیادہ، اور اس کے ساتھ ساتھ بچوں کو پریکٹیکلی کام کرنے دیں. سائنس نام ہی اس بات کا ہے کہ ہم اپنی ارد گرد کی دنیا کا مشاہدہ کریں اور تجربات کے ذریعے سیکھیں. تو آپ کوشش کریں کہ بچوں کو آپ جو سائنس کا علم ہے وہ پریکٹیکل کے ذریعے دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ بچوں کی جو پریویس نالج ہے اس کو ان کی نیو لرننگ کے ساتھ ریلیٹ کریں، اور بچے جو ہیں جو بھی معلومات حاصل کر پائیں اس کو اپنی روزمرہ زندگی میں استعمال بھی کر پائیں. تو ویورز، آج میں نے آپ کے ساتھ کلاس 4 کا سلیبس
डिस्कस किया है। अगली वीडियो में मैं आपके साथ क्लास 5 का सिलेबस डिस्कस करूँगी। तब तक शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।